हम जो है वो अपना म्यार कार करा रहे हैं और पैगाम भी दे रहे हैं। वमा लकुम ला तुकातिलूना फी सबीलिल्लाहि वल मुस्तज़अफ़ीना मिनर रिजालि वन निसाइ वल विल्दानि अल्लज़ीना यक़ूलूना रब्बना अख़रिजना मिन हाज़िहिल क़र्यति ज़्वालिमि अहलुहा वजअल लना मिन लदुनका वलिय्यन वजअल लना मिन लदुनका नसीरा। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल कुफ्रु मिल्लतुन वाहिदा सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, आज का हमारा ये एहतजाज बर्मा के मज़लूम मुसलमानों के लिए है। और जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में इस वक्त बर्मा में जो मुसलमानों पर तारीख़ का बदतरीन जुल्म व सितम ढाया जा रहा है, उसके लिए पूरी दुनिया के जो मुसलमान हैं वो सरापा एहतजाज बने हुए हैं। और उसी सिलसिले में आज हमारा ये तंजीम इस्लामी के ज़ेर एहतमाम बरोट में ये एहतजाजी रैली निकाली गई है। और जैसा कि आप हज़रात को मालूम है कि बर्मा के रोहिंग्या नस्ल के जो मुसलमान हैं उनके साथ हर 3-4 साल के बाद उनकी नस्ल कुशी की जाती है। उनको जो है हर 3-4 साल के बाद 15-20 हज़ार 30 हज़ार मुसलमानों को शहीद कर दिया जाता है। और बर्मा की हुकूमत उन मुसलमानों को वहाँ पर शहरियत का हक़ नहीं देती। उन्होंने उनको वहाँ पर कोई शनाख्ती कार्ड, कोई पासपोर्ट बनाकर नहीं दिया हुआ। वो उनको उन मुसलमानों को, हालांकि वो सदियों से वहाँ पर आबाद हैं, कम अज़ कम 700-800 साल से वहाँ पर वो आबाद हैं, लेकिन बर्मा की हुकूमत ने उनको शनाख्ती कार्ड, पासपोर्ट कुछ भी नहीं दिया हुआ। लिहाजा वो खुद उनको वहाँ पर मारते हैं और उसके बाद वहाँ से उनको निकलने भी नहीं दी जाता। पूरी दुनिया का मीडिया, हत्ता को भी अरकान सूबा जहाँ पर ये जुल्म सितम ढाया जा रहा है, वहाँ पर किसी को जाने की इजाज़त नहीं है। जो मुसलमान वहाँ से किसी तरीके से भागकर बांग्लादेश की बॉर्डर पर पहुँचते हैं तो बांग्लादेश की हुकूमत कहती है कि तुम्हारे पास पासपोर्ट, शनाख्ती कार्ड नहीं है, वो उनको वहाँ पर दाखिल नहीं होने देती। जो मुसलमान वहाँ से भागकर कश्तियों में, जहाज़ों में सवार होकर समुंदर में जाते हैं तो कोई मुल्क अपनी मुल्की हुदूद के अंदर उनके जहाज़ों को, कश्तियों को दाखिल नहीं होने देता, जिसकी वजह से उन कश्तियों के अंदर, जैसा कि आप इन बैंदरों पे आप तस्वीरें देख सकते हैं कि वो समुद्रों के अंदर भटक रहे हैं। और भूख और प्यास की वजह से तस्वीरों में आपको साफ नज़र आ रहा होगा कि उन्होंने अपने पेट पर हाथ रखा हुआ है, यानी पलक रहे हैं भूख से और प्यास से, क्योंकि तारीख़ का बदतरीन जुल्म सितम उन पर ढाया जा रहा है। जो आयत करीमा मैंने आपके सामने तिलावत की है कुरान हकीम में, सूरह निसा की आयत करीमा 75 है ये। और इस आयत में अल्लाह ताला बिल्कुल इस मंज़र की, जो आजकल बर्मा में हो रहा है, इस पूरी मंज़र कशी अल्लाह ताला फरमाते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वमा लकुम ला तुकातिलूना फी सबीलिल्लाह, ऐ मुसलमानों तुम्हें क्या हो गया है कि तुम अल्लाह के रास्ते में क़िताल नहीं करते। वल मुस्तज़अफ़ीना मिनर रिजालि वन निसाइ वल विल्दान, के कमज़ोर मर्द, कमज़ोर औरतें और कमज़ोर बच्चे वो उस जालिम बस्ती के अंदर मौजूद हैं और वो वहाँ पर ये दुआ कर रहे हैं, यक़ूलूना रब्बना अख़रिजना मिन हाज़िहिल क़र्यति ज़ालिमि अहलुहा। वो दुआ करते हैं कि हमारे रब हमें इस बस्ती से निकाल, जिस बस्ती के, जिसके जहाँ के हुक्मरान ज़ालिम हैं। और वजअल लना मिन लदुनका वलिय्यन वजअल लना मिन लदुनका नसीरा। और वो अल्लाह से यूँ दुआ करते हैं, अल्लाह तू हमारे लिए कोई हमायती भेज, हमारे लिए कोई मदद भेज। तो ये बिल्कुल बर्मा की आज की सूरत हाल की इस मंजर कशी अल्लाह ताला ने की है। तो इस तरह का ये जुल्म सितम मुसलमानों पर ढाया जा रहा है। और पिछले 15 सालों में पूरी दुनिया में कश्मीर, अफ़गानिस्तान, फ़लस्तीन, इराक़, शाम, लबनान, लीबिया 70-80 लाख मुसलमानों को 15 सालों में शहीद कर दिया गया है। लेकिन मुसलमान जो है सिर्फ एहतजाज तक महदूद हैं। यह हमारा एहतजाज बिलाशुबा, इस पर अल्लाह हमें अजर देगा, एक आवाज़ हम बुलंद कर रहे हैं, लेकिन ये इस मसले का हल नहीं है। इस मसले का एक हल तो हमारे हुक्मरानों से ताल्लुक़ रखता है। हम पूरी दुनिया के 58 इस्लामी ममालिक के जो मुसलमान हुक्मरान हैं उनसे ये मुतालबा करते हैं कि वो बर्मा की हुकूमत पर दबाव डालकर सबसे पहला काम तो ये करे कि उन मुसलमानों को वहाँ पर शहरियत का हक़ दिलाया जाए। कि वो लाखों की तादाद में मुसलमान हैं, उनको वहाँ का शनाख्ती कार्ड, पासपोर्ट दिया जाए, ताकि उसके बाद फिर वो उस पासपोर्ट के बलबूते पर दुनिया में जहाँ कहीं जाना चाहें जा सकें। उसके बगैर दुनिया का कोई मुल्क उनको तस्लीम ही नहीं करता। तो हमारे हुक्मरान एक तो ये काम करें, और दूसरा तमाम मुसलमान हुक्मरानों से हमारा ये मुतालबा है कि बर्मा के जो सफ़ीर हैं, सफारती जो ताल्लुकात हैं, उनके साथ सफारती ताल्लुकात मुनक़ते किए जाएँ, उनके सफ़ीरों को यहाँ से निकाला जाए और इस जुल्म व सितम को बंद किया जाए। आम तौर पर ये होता है कि महीना डेढ़ वो जुल्म करने के बाद वो बंद कर देते हैं, 15-20 हज़ार मुसलमानों को शहीद करने के बाद।
لیکن پھر 2 سال کے بعد یہی کام شروع ہو جاتا ہے۔ پچھلے کتنے عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر 2-3 سال کے بعد وہ 15-20 ہزار مسلمانوں کو شہید کر دیتے ہیں۔ تو اس کا ہمارے جو مسلمان حکمران ہیں 58 ممالک ہیں، وہ برما پر دباؤ ڈال کر اس کا مستقل حل نکالیں اور مسلمانوں پر یہ ظلم و ستم بند کیا جائے۔ اور آج کے ہمارے حکمران پہلے وہ کیسے حکمران ہوتے تھے، یعنی جب اصل جو میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ یہ تو مسلمانوں کے ساتھ ہو گیا، تو اب بحیثیت مسلمان ہر مسلمان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ایک اسلامی حکومت قائم کرنے کی کوشش کریں، اللہ تعالیٰ کا اور اللہ کے رسول کا دیا ہوا نظام خلافت قائم کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ جب نظام خلافت قائم ہوتا ہے تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور ہے اور ایک عیسائی فوجی مسلمان کو تھپڑ مارتا ہے، صرف تھپڑ مارتا ہے، کچھ نہیں، اس کو قتل نہیں کرتا، گولی تلوار نہیں مارتا، ایک تھپڑ مارتا ہے، اور وہ مسلمان وہاں سے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکارتا ہے اور اس کی مخبری جو ہے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچتی ہے، تو امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے خزانے کے دہانے کھول دیتے ہیں اور کہتے ہیں ہر صورت اس فوجی کو گرفتار کر کے لایا جائے جس نے مسلمان کو تھپڑ مارا ہے۔ چنانچہ اس کے لیے اسپیشل اس وقت اس دور میں ایسی کشتیاں تیار کی جاتی ہیں جن کے چپو نظر نہیں آتے، ان کشتیوں پہ جا کر تاجر بن کے مسلمان فوجی جاتے ہیں اور اس فوجی کو جا کر گرفتار کر کے لاتے ہیں اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے کھڑا کیا جاتا ہے، اور وہ بندہ آتا ہے، وہ مسلمان جس کو اس نے تھپڑ مارا تھا، اور وہ جا کر پھر اپنا تھپڑ کا بدلہ لیتا ہے۔ جب نظام خلافت قائم ہوتا ہے تو پھر یہ حال ہوتا ہے کہ معتصم باللہ مسلمانوں کے ایک بہت بڑا خلیفہ، اس کے دور میں عیسائیوں کے ملک میں ایک مسلمان عورت کو ایک فوجی نے تھپڑ مار دیا، اور اس مسلمان عورت نے اپنے گھر میں ہزاروں میل دور وہاں سے پکارا، واہ معتصمہ، اے معتصم ہمارے حکمران، اور یہ بات کسی نے معتصم باللہ کو پہنچا دی کہ وہ سینکڑوں میل دور فلاں ملک میں ایک عیسائی فوجی نے مسلمان عورت کو تھپڑ مارا تھا اور اس نے تجھے پکارا تھا، اور اس فوجی نے آگے سے اس عورت کے ساتھ مذاق کرتے ہوئے کہا کہ ہاں ہاں تمہارا حکمران ابرک گھوڑے پر بیٹھ کے آئے گا۔ ابرک گھوڑا کہتے ہیں جو بالکل کالا گھوڑا ہوتا ہے جس کے پاؤں سفید ہوتے ہیں، یہ بڑا مہنگا گھوڑا ہوتا ہے۔ تو فوجی نے مذاق کرتے ہوئے اس عورت سے کہا ہاں تمہارا حکمران ابرک گھوڑے پر بیٹھ کے آئے گا۔ تو چنانچہ معتصم باللہ نے اپنے خزانے کے دہانے کھول دیے اور پوری دنیا سے ابرک گھوڑے اکٹھے کر کے اپنی فوج کو ابرک گھوڑوں کے اوپر بٹھا کر اس ملک پر حملہ کیا، اور اس فوجی کے سامنے جا کر ابرک گھوڑے پہ کھڑے ہوئے دیکھا اور کہا دیکھا میں ابرک گھوڑے پہ بیٹھ کے آ گیا۔ جب اسلامی نظام خلافت قائم ہوتا ہے تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے سندھ کے اندر ایک عورت پر ظلم ہوتا ہے، اور وہ یہاں سے محمد بن قاسم کو آواز لگاتی ہے اور عرب سے محمد بن قاسم لشکر لے کر آتا ہے اور سندھ کو فتح کر دیتا ہے۔ تو ہمارے مسائل کا مستقل حل تو یہی ہے کہ ہم اسلامی نظام خلافت کے لیے اس کے لیے جدوجہد کریں کہ ہمارا جو اللہ نے اور اللہ کے رسول نے جو ہمیں نظام دیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے اس کو 22 لاکھ مربع میل تک پھیلایا تھا، ہم اس کے قیام کے لیے جدوجہد کریں۔ جب وہ نظام قائم ہوگا تو یہ سارے مسئلے حل ہو جائیں گے اور مسلمانوں پر ظلم و ستم ختم ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام دنیا کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ یا اللہ پوری دنیا کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، برما کے اندر، کشمیر میں، فلسطین میں، افغانستان میں، عراق میں، شام میں، جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے اللہ تو مسلمانوں کی مدد فرما، اور اللہ پوری دنیا کے جو مسلمان پوری دنیا میں ہیں ان کے اندر یہ غیرت جگہ کہ وہ اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے اٹھ کھڑے ہوں اور تیرے دین کے نفاذ کے لیے جدوجہد کریں۔ اے اللہ تو ہم سب کو اپنے دین پر پورا چلنے کی، اس کو سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ۔